अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, 4 TV कश्मीर में आप सभी का खैर मक़दम है। मैं हूं सैयद बाकर। सबसे पहले 4 TV कश्मीर की सुर्खियों पर एक नज़र। ज़ियारतगाह हज़रत बल की तख्ती के मामले में नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज। कौमी नशान की बेहुरमती किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मरकजी वज़ीर किरण रिजिजू का सख्त रद्द अमल। आगा रूहुल्लाह ने हजरत बल की तख्ती के मामले में मुबैना हिरासतों की सख्त मजम्मत की। कहा, तमाम महरूसीन को फौरी रिहा किया जाए। कार्रवाई को करार दिया इंतकामी अमल। वक्फ बोर्ड को फौरी तौर पर तहलील किया जाए। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किया मुतालबा। ज़ियारतगाह हजरत बल की तख्ती पर अशोक चक्र नक्श किए जाने को करार दिया इहानत मजहब। जम्मू कश्मीर के कई एक इलाकों में हल्की से दरमियानी दर्जे की हुई बारिश। महकमा मौसमियात ने कहा, फिलहाल किसी सैलाब के नहीं हैं खतरात। मरकजी वजारत दाखिला की टीम करेगी बहुत जल्द जम्मू का दौरा। सैलाब से होने वाले नुकसानात का लिया जाएगा जायजा। सैलाब के नतीजे शदीद नुकसानात हुए हैं। मरकजी हुकूमत फौरी तौर पर नुकसानात की पाबजाई करे। सदर प्रदेश कांग्रेस जम्मू कश्मीर तारिक हमीद कर्रा का मुतालबा। बडगाम के मागाम में अंजुमन शरई शय्यान के ज़ेर एहतमाम तालिबात ने निकाला जुलूस मिलाद। फ़लस्तीनियों से किया इजहार यकजहती। अमरीका व इजराइल मुखालिफ किए गए नारे बुलंद। और श्रीनगर में हुकाम ने जब्त किया 340 किलोग्राम मुश्तबा गोश्त। किया गया मुकदमा दर्ज। और अब खबरों की तफसील। श्रीनगर में वाक़ ज़ियारतगाह हजरत बल की नौ नस्ब करदा तख्ती से अशोक चक्र को मिटाने की कोशिश करने वाले नामालूम अफराद के खिलाफ पुलिस स्टेशन में मुबैना तौर पर सख्त दफात आयद करते हुए FIR दर्ज की गई है। इस मामले में मुबैना तौर पर इब्तदाई तहक़ीक़ात के तौर पर लोगों से पूछताछ का भी आगाज़ कर दिया गया है। कौमी नशान की तौहीन करने, किसी आइनी मजहबी इज्तिमा में खलल डालने के तहत दफ़ा 300 BNS एहानत व तौहीन आमेज़ अमल के ज़रिए अमन को बरहम करने की पादाश में दफ़ा 352 शोर शराबा हंगामा खड़ा करने के इल्ज़ाम में दफ़ा 324(4) किसी मिल्कियत को नुकसान पहुंचाने के इल्ज़ाम में दफ़ा 196 दो तबक़ात के माबैन नफ़रत पैदा करने, भाईचारे को नुकसान पहुंचाने के इल्ज़ामात के तहत दफ़ा 61(2) मुजरिमाना साजिश रचने जैसे इल्ज़ामात के तहत दफ़ात नामालूम अफराद के नाम FIR दर्ज की गई है। कश्मीर की मुकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक इस ज़िमन में पुलिस की जानिब से बाज़ाब्ता कोई बयान जारी नहीं किया गया है। ताहम रिपोर्ट्स में यह कहा गया है कि मामले की हसासियत को देखते हुए तेज़ रफ्तारी के साथ तहक़ीक़ात का आगाज़ कर दिया गया है। वज़ीर मुकामी मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक जुमा के रोज़ ज़ियारतगाह हजरत बल में हाज़िरी देने वाले चंद मर्द खातून ज़ायरीन ने ज़ियारतगाह की तख्ती पर नक्श किए गए अशोक चक्र को देखकर वो मुश्तइल हुए। अशोक चक्र को मजहबी ज़ियारतगाह की तख्ती पर नक्श किए जाने की ज़ायरीन ने सख्त मुखालिफत करते हुए इसको अपने मजहबी जज्बात के खिलाफ करार दिया और उन्हें एहतजाज करते हुए चक्र के निशान को मिटाने की कोशिश की। ताहम वक्फ बोर्ड जम्मू कश्मीर की सरबराह डॉक्टर दरख्शां इंदराबी ने इस वाक़े पर अपना सख्त रद्द-ए-अमल ज़ाहिर करते हुए इसको दहशतगर्दी से ताबीर कर दिया और इन अफराद के खिलाफ PSA लगाते हुए गिरफ्तार करने की मांग भी कर दी। मरकजी वज़ीर किरण रिजिजू ने हजरत बल ज़ियारतगाह तख्ती से मुताल्लिक़ा मामले पर अपना सख्त रद्द अमल ज़ाहिर करते हुए कहा है कि कौमी नशान की बेहुरमती किसी तौर पर बर्दाश्त नहीं की जा सकती। मरकजी वज़ीर बराए पार्लिमानी व अक़लियती उमूर किरण रिजिजू ने हजरत बल दरगाह में नस्ब
قومی نشان اشوک چکر کی بے حرمتی اور توڑ پھوڑ کے واقعے کی سخت الفاظ میں مذمت کی. انہوں نے ایکس پر اپنے ایک پوسٹ میں کہا، حضرت بل درگاہ امن کی علامت ہے. اس درگاہ کا پیغمبر اسلام حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے تبرکات کے ساتھ تعلق ہے، جو اس مقام کو یعنی منفرد بناتا ہے. میں درگاہ حضرت بل میں نصب مقدس اشوک ایمبلم کی بے حرمتی کی شدید مذمت کرتا ہوں. یہ رد عمل اس وقت سامنے آیا جب جموں کشمیر وقف بورڈ کی چیئرمین ڈاکٹر درخشاں اندرابی نے بھی اس واقعے کی مذمت کرتے ہوئے اس واقعے کو دہشت گردانہ واقعہ قرار دیا اور اس میں ملوث افراد کے خلاف سخت کارروائی کی مانگ کی ہے. نیشنل کانفرنس کے سینئر لیڈر اور رکن پارلیمنٹ سری نگر آغا سید روح اللہ مہدی نے زیارتگاہ حضرت بل میں تختی معاملے میں مبینہ حراستوں کی سخت مخالفت کرتے ہوئے اس کی مذمت کی. انہوں نے اس طرح کی مبینہ حراستوں کو بدلے کی کارروائی قرار دیا. انہوں نے امید ظاہر کی کہ جنہیں حراست میں لیا گیا ہے انہیں فوری طور پر رہا کیا جائے. آغا روح اللہ مہدی نے کہا کہ وہ دل برداشتہ ہیں کہ آخر پولیس کی جانب سے 30 افراد کو حراست میں لیا گیا ہے. انہوں نے کہا کہ میں اس عملی انتقام کے عمل کی سختی سے مذمت کرتا ہوں، خاص طور پر ایسے وقت میں جب قیادت کا تقاضا مفاہمت اور ہمدردی کے رویے کا تھا. یہ بات بھی انتہائی مایوس کن ہے کہ اس معاملے کو ادارہ جاتی طور پر اس کو مسخ کرتے ہوئے حب الوطنی کا ایک بگڑا ہوا پیمانہ اور کسوٹی اس کو بنا دیا گیا ہے. زیارتگاہ حضرت بل کی تختی کے معاملے میں عوامی نیشنل کانفرنس نے سخت رد عمل ظاہر کرتے ہوئے جموں کشمیر عوامی نیشنل کانفرنس نے وقف بورڈ کے فوری طور پر اس کو تعلیل کرنے کا مطالبہ کیا ہے. عوامی نیشنل کانفرنس نے زیارتگاہ حضرت بل پر نصب کردہ تختی پر اشوک چکر کے نقش کیے جانے کو مذہبی جذبات سے چھیڑ چھاڑ قرار دیا. عوامی نیشنل کانفرنس ANC نے حضرت بل درگاہ میں اشوک چکر کے نشان کی تختی نصب کرنے اور بعد میں اس حوالے سے جو واقعہ پیش آیا اس کی مذمت کی. اسے ایمان اور وادی کی مقدس ترین درگاہ کی حرمت پر ایک سنگین حملہ قرار دیا گیا. عوامی نیشنل کانفرنس کے صدر مظفر شاہ نے اس اقدام کو ایمان کے ساتھ مذہب کے ساتھ چھیڑ چھاڑ قرار دیتے ہوئے جموں کشمیر وقف بورڈ کی فوری برطرفی کا مطالبہ کیا. انہوں نے کہا کہ حضرت بل صرف ایک درگاہ نہیں بلکہ ہمارے عوام کا روحانی دل ہے. یہاں کوئی نشان یا تختیاں نصب کرنا اسلامی روایات کی خلاف ورزی ہے اور لاکھوں عقیدت مندوں کے جذبات کو ٹھیس پہنچانا ہے. ایسے غیر ذمہ دارانہ اقدامات وادی بھر میں بے چینی کو ہوا دے سکتے ہیں. حکومت کو فیصلہ کن مداخلت کرنی چاہیے اور موئے مقدس تحریک سے سبق سیکھنا چاہیے. ANC کے سخت رد عمل کی تائید دیگر سیاسی و مذہبی تنظیموں نے بھی کی ہے، جن میں متحدہ مجلس علماء جموں کشمیر، میر وائز عمر فاروق کی قیادت میں کانگریس اور اس کے علاوہ کانگریس پارٹی اور CPIM کے رہنما محمد یوسف طارقامی بھی اس میں شامل ہے. اس ضمن میں ANC کی جانب سے باضابطہ طور پر ایک پریس ریلیز جاری کی گئی ہے اور واقعے کی سخت الفاظ میں مذمت کی گئی ہے اور وقف بورڈ کو تعلیل کرنے کا مطالبہ کیا گیا ہے. اور اب موسم کی صورتحال کا جائزہ لیتے ہیں. محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ 11 ستمبر تک صوبہ جموں میں درمیانی درجے کی بارش کے امکانات ہیں. آپ کو بتا دیں کہ محکمہ موسمیات نے جموں صوبے کے کئی اضلاع کے لیے موسمی ایڈوائزری بھی جاری کرتے ہوئے کہا ہے کہ آج سے 11 ستمبر کے دوران مطلع ابر آلود رہے گا اور اس درمیانی درجے کی بارش کے بھی آثار ہیں. سری نگر کے بشمول وادی کشمیر کے دیگر علاقوں میں پچھلے 24 گھنٹوں کے دوران ہلکی بارش ہوئی. بعض مقامات پر درمیانی درجے کی بارش بھی ریکارڈ کی گئی. جنوبی کشمیر کے کولگام، اننت ناگ اضلاع میں 4 mm بارش ریکارڈ کی گئی. محکمہ موسمیات نے پیش قیاسی کی ہے کہ آئندہ 24 گھنٹوں کے دوران جموں کشمیر کے مختلف حصوں میں ہلکی سے درمیانی درجے کی بارش کے آثار ہیں. جموں ڈویژن میں 11 ستمبر تک وقفے سے درمیانی درجے کی بارش کا امکان ہے. وولر لیک میں
سطح آب سیلابی صورتحال سے 6 انچ نیچے درج کیا گیا ہے، جبکہ پرخطر سطح سے 16 انچ نیچے درج کیا گیا ہے۔ مرکزی وزارت داخلہ کی ٹیم جموں کا بہت جلد دورہ کرے گی اور سیلابی صورتحال کا جائزہ لیا جائے گا۔ اس جائزے کے بعد نقصانات کا تخمینہ لگایا جائے گا اور امید کی جا رہی ہے کہ کوئی مالی پیکج کا اعلان کیا جائے۔ صدر پردیش کانگریس جموں کشمیر طارق حمید کرا نے مرکز سے مطالبہ کیا ہے کہ وہ جموں کشمیر میں سیلاب سے ہونے والے نقصانات کی پابجائی کرے۔ انہوں نے کہا کہ بڑے پیمانے پر یہاں تباہی ہوئی ہے، جس کا فوری طور پر تخمینہ لگانا چاہیے اور نقصانات کی پابجائی ہونی چاہیے۔ ڈاک بنگلہ سوپور میں آج پی ڈی پی کا ایک اجلاس منعقد ہوا، جس میں رفیق راتھڑ اور دیگر مقامی لیڈران نے شرکت کی۔ جو گراؤنڈ پر کام کرتے ہیں ان کو ان معاملات کی جانکاری بھی ہونی چاہیے اور کس طرح سے وہ لوگوں کے معاملات اور مسائل کو حل کرنے کی کوشش کریں گے، اس سے بھی ان کو جانکاری دی گئی۔ اس کے علاوہ یہاں پر کیونکہ تنظیمی رد بدل بھی سوپور کانسٹیچوئنسی میں ہوا، اس حوالے سے بھی آج لوگوں سے کہا گیا ہے کہ وہ تنظیم کے ساتھ جڑے رہیں، تنظیم کو سمجھنے کی کوشش کریں۔ مفتی صاحب کا ویژن اور محبوبہ جی نے جس کمال مردی سے اور جس طرح سے بالخصوص 2019 کے بعد یہاں کے لوگوں کی عزت اور احترام کی بات کی ہے، لوگوں کی پہچان کی بات کی ہے، اس کی کوئی مثال نہیں ہے، تو لوگوں نے اس کو بھی سراہا اور ہمارے ورکر بھی بڑے انتہائی مشکل ترین حالات میں کام کرتے ہیں، حالانکہ وہ عطاب کا بھی شکار ہیں، جو یہاں پر رولنگ پارٹی ہے وہ ان کو بڑا تنگ کرتی ہے، ہراسان کرتی ہے، تو لیکن پیپلز ڈیموکریٹک پارٹی نے تہیا کر رکھا ہے کہ یہ بھی ان کا کیڈر بیس جو لوگ ہیں جو تنظیم کے ساتھ وابستہ رہے ہیں، جن کا کنوکشن ہے، وہ ہر صورت میں اس ذاتی کے خلاف، اس ظلم کے خلاف صف آ رہے ہیں اور کسی بھی صورت میں کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہے۔ ہمارا ایجنڈا ہے یہ ہے کہ لوگوں کے معاملات اور مسائل حل ہوں، ہمارا ایجنڈا ہے کہ یہاں پر جو جموں کشمیر کے لوگوں کی اسٹیٹ جو کھو گئی ہے وہ واپس ملے، ہمارا ایجنڈا یہ ہے کہ جو ہماری پہچان تھی اور جو ہمارا جھنڈا تھا، ہمارا آئین تھا 370 اور 35 سے، اس کو پھر سے ریسٹور کیا جائے، یہ ہمارا کور ایجنڈا ہے۔ پہلی لیڈر ہیں محبوبہ جی، جنہوں نے باضابطہ اس طرح پریس کانفرنس کی اور جو فروٹ گروورز کے حوالے سے جو خدشات ہیں، جو معاملات ہیں، ایشوز ہیں، ان کو ہائی لائٹ کیا۔ انہوں نے سرکار سے یہ بھی کہا، اگر آپ نے سنا ہوگا کہ ایک اسپیشل ٹرین، گڈس ٹرین یہاں پر چلائی جائے تاکہ نارتھ کشمیر کا بالخصوص اس پریس کانفرنس ذکر کیا اور کہا کہ یہاں پر ایک دوسری ٹرین چلنی چاہیے نارتھ کشمیر سے، تاکہ میوہ صنعت کو جو نقصان ہوا ہے، جس طرح سے ہماری ٹرکیں رکی ہیں، میوہ خراب ہو رہا ہے، پیریشیبل گڈس ہیں اس میں، پیریشیبل آئٹمس ہیں اس میں، وہ جو جس طرح سے وہ خراب ہو رہے ہیں، اس کے حوالے سے انہوں نے بات کی اور انہوں نے ہوم منسٹر سے بھی کہا ہے، پرائم منسٹر سے بھی اپیل کی ہے کہ ہر صورت میں یہاں کے لوگوں کو یہ سہولیات پہنچانے کے لیے ایک اسپیشل ٹرین کا انتظام کیا جائے۔ جہاں ہمارا کیڈر دیکھیں آپ، جہاں بھی ہے، ہم لوگوں کی جینیون آواز کو ہائی لائٹ کرنے میں پیچھے کہیں نہیں ہے۔ نارتھ کشمیر کی ہارٹیکلچر کا ہب ہے اور دیکھا آپ نے بھی بات کی، آپ نے بھی اس پر بات کی، آپ مطمئن رہے جہاں بھی جس طرح سے بھی ہم ان کے معاملات کو، ایشوز کو حل کروا سکتے ہیں، ہم کریں گے۔ پلوامہ میں سیلابی صورتحال کے بعد یہاں پینے کے پانی کی سربراہی بھی متاثر رہی، تاہم اس کے ساتھ ساتھ جس طرح سے آپ تصویروں میں دیکھ سکتے ہیں کہ سیلابی جو پانی ہے کئی ایک مقامات پر اب بھی رکا ہوا ہے، جس کے پیش نظر یہاں مقامی ایک رضاکارانہ طور پر لوگوں میں پینے کے پانی کی بھی تقسیم عمل میں لائی گئی اور ماہ ربیع الاول کا سلسلہ جاری ہے۔ اسی تناظر میں یہاں پر سبیل بھی لگائی گئی اور لوگوں میں بسکٹ اور دیگر چیزیں تقسیم کی گئی ہیں۔
मैं आप सबको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि आप लोगों ने हम तक ये न्यूज़ पहुँचाई। काकापोरा का एक इलाका है जो सैलाब ज़दा इलाका है, यहाँ तक कोई नहीं पहुँचा था अब तक। हमारी जो ऑर्गेनाइजेशन है ओवैसी अली भट्ट फाउंडेशन, जिसके चेयरमैन ओवैसी अली भट्ट साहब है, उनकी डायरेक्शन पे हमने ये वक्त निकाला और यहाँ पर आ गए। यहाँ पर हमने पानी प्रोवाइड किया, इनको जो भी चीज़ें ज़रूरत थी वो हमने यहाँ पर प्रोवाइड किए। आगे भी अगर किसी चीज़ की भी ज़रूरत हो इनको, हम रिलीफ इन तक पहुँचाएंगे। ज़्यादा जो अफेक्टेड हुए थे इस सैलाब से, वो डिस्ट्रिक्ट बडगाम में है, चौडूरा, ये इलाके, हम पूरे उस इलाके में लगे हुए थे। ये जो हमारे पुलवामा के ये जो इलाके हैं, ये इनमें थोड़ा कम पानी आया था, लेकिन लोग निकले थे यहाँ से घरों में, लेकिन यहाँ तक जो चीज़ें, खाने पीने की चीज़ें थी, वो अब तक यहाँ नहीं पहुँची थी। जैसे ज़्यादा अहम जो चीज़ थी वो पानी है। तो अभी हमने यहाँ तक इन घरों में पानी पहुँचाया है। आगे हम देखेंगे अगर किसी और चीज़ की भी ज़रूरत होगी वो भी हम इनको प्रोवाइड करेंगे। बहुत अच्छा है, अप्रिशिएटेड इकदाम इनका जो भी काम है जो इस फ्लड रिलेटेड। आस्ताना मोहल्ला काकापुरा नाला रोमशी में लैंडस्लाइडिंग से मकानात मुनहदम हुए और बिलखुसूस यहाँ पर आप देख सकते हैं कि किस तरह की सूरत हाल बनाई। ताहम जिन्हें नुकसानात हुए हैं वो अब भी इस बात का मुतालबा कर रहे हैं कि इनकी बाज़ाबातकारी की जाए और इन्हें इनके नुकसानात की पाबजाई की जाए। शहनाज अहमद शाह जिन्हें मतलब यह मकान फादर ये बसान ये बसान अत गोमुत आज ब्रो लगभग 5-8 वरी 5-8 वरी गोमुत मतलब खराब ये कन द्राम पे गुजर वारिया फिर फ्लड वाले तम दिमो ऐश कर दिमो क्या टाइम पे वो तमो यह गो तुम सैंक्शन तो मगर ठेकेदार ना माना काम करना कहें सह दपान मे रकम अत कम तो इस लिहाज पे पे गो पेंडिंग रोज अती वनकस गो जनाब मोहतरम सहलाब खोद यह लोगन वसन तो यह वोत ऊर जमीन सारे बिल्कुल दोनों मकान खतरे बिल्कुल बहुत 10 तशवीश जबरदस्त तशवीश सन गुजारिश DC साहबस खासकर फिल फोर लगे सह अत काम ताकि सन दिल शहलान ये गो मसल यह गो यह लैंड स्लाइडिंग गो मकान गिरनिक वाक़ लैंड स्लाइडिंग गई अमे गो सारी मकान गो डैमेज इन कहीं रेस्क्यू इन करो रेस्क्यू बे मुतलका तहसीलदार साहबस खुद कर अपील तम गन पान योतन बज़ाहिर तम वो प्रेजेंट पोजिशन बे SDRF तम वो प्रेजेंट पोजिशन ताकि यहज जिंदगी बन रिहेबिटेट बे बार बार रिक्वेस्ट फ्लड कंट्रोल तम दित अत पे कहीं रेस्पॉन्ड वनकन वन कि तम वनकन फ्लड कंट्रोल वोल कतन पे दफ्तर मज तम लतुल्ला तम योतन वनकन कहें मैं बड़ शुक्र कर गुजार कर तम आय योतन सन हालात वुचने खतर ये लैंड स्लाइडिंग वुचने खतर नमन मकान हालत वुचने खतर उधर बडगाम के मागाम में जुलूस मिलाद बरामद किया गया। अंजुमन शरई शयान के ज़ेर एहतमाम ये जुलूस निकाला गया जिसमें तालिबात की बड़ी तादाद ने हिस्सा लिया, जिन्होंने फ़लस्तीनियों के हक़ में और इज़राइल व अमरीका मुखालिफ नारे बुलंद किए। अमेरिका का यार है, गद्दार है, गद्दार है, जो अमेरिका का यार है, गद्दार है, गद्दार है। लब्बैक या रसूल अल्लाह, लब्बैक या रसूल अल्लाह। तालिब इल्म इमाम मकतब इमाम ज़ैनुल आबिदीन अलैहिस्सलाम चायरा मागम से आज ये आगा सैयद हसन अल-मुर्सली अल-सफ़ी के मुताबिक के जरिए यहाँ पर ये प्रोग्राम मागाम में मुनक्किद किया गया है। ये हफ्ते वहदत का प्रोग्राम है जिसके लिए ये पूरी सारी कायनात, ये दो आलम बनाए गए, उसी की विलादत है, उसी की जश्न के लिए हम यहाँ पर आए हैं।
जनाब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के मौके पर हम यहाँ पर जश्न मनाने के लिए आए हैं, क्योंकि इमाम ख़मैनी का फरमान है हमारे लिए कि 12 रबीउल अव्वल से लेकर 17 रबीउल अव्वल तक ये प्रोग्राम जारी रहना चाहिए, जश्न जारी रहना चाहिए, ताकि हम में से इत्तेहाद पैदा हो जाए, हम में से भाईचारा हो जाए, हम एक हो जाए, शिया सुन्नी एक हो जाए। इसीलिए हम यहाँ पर आए हैं। 12 रबीउल अव्वल से लेकर 17 रबीउल अव्वल तक हम ये जश्न मनाए। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं आप सबको इस हफ्ते वहदत के मुकाम पर मुबारकबाद पेश करना चाहती हूँ। जैसे कि आप सभी जानते हैं क्या आज हफ्ता वहदत है, यहाँ पे हम सब जमा हुए अपने अपने घरों से निकले, अपने अपने मदरसा से निकले हैं, बापर्दा जैसे मेरी बहनें निकले, मेरे भाई निकले और बापर्दा निकले हैं। हम यहाँ पे हफ्ते वहदत मनाने आए हैं। आप जैसे देख रहे हैं यहाँ पे, जानते हैं कि यहाँ से अब रैली निकलेगी वहां तक, क्योंकि हम ये दिखाने चाहते हैं दुनिया को कि हम सब एक है, अलग अलग नहीं है। हमारा कुरान है कि हमारा दीन है कि हमारे पैगम्बर है कि, इसीलिए हमको आपस में भेदभाव नहीं करना चाहिए। और ये हफ्ते वहदत है। हफ्ते वहदत का मतलब है कि हमारे पैगम्बर हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आज पैदा हुए हैं। उन्होंने हमें सिखाया कि सच्चे रास्ते पे कैसे चलते हैं, सच्चा कैसे बनते हैं, दीन कैसे फैलाना चाहिए, अपने अपने इन बड़ों बुजुर्गों से कैसे तहजीब से बात करनी दे, उसमें अमल करार दे। यकीनन हम जिंदगी के हर मरहले में कामयाब व कामरान हो जाएंगे। लिहाजा यही मेरा पैगाम यही होगा कि हम आपस में कुरान और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मंशूर करा दें, ताकि जिंदगी के हर शोबे हर मोड़ पे हम कामयाब व कामरान हो जाए। आज माह रबीउल अव्वल के अजीम मुकद्दस लम्हात जो है वो रवा दवा है। पूरे दुनिया में आज ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आयाम और ये दिन पाक और पवित्र दिन जो है जोश और खरोश के साथ मनाया जाता है। इस सिलसिले में आज हम जिले बड़गाम के मागाम इलाके में हमने भी आज यहाँ पे इस मुबारक दिन का एक बहुत बड़ा प्रोग्राम रखा है, जिसमें छोटे छोटे बच्चे और उलमाए किराम इस इलाके के ज़ीशोर और बाइज्जत लोग जो है वो भी इस वक्त हमारे साथ मौजूद है। इसका ये मकसद नहीं कि हम तमाशा। और वादी कश्मीर के मुख्तलिफ इलाक़ों में आज भी मिलाद जुलूस निकाले गए, जिसमें बड़ी तादाद में लोगों ने हिस्सा लिया। और आखिर में सुर्खियों पर एक और नजर। ज़ियारतगाह हजरत बल की तख्ती के मामले में नामालूम अफराद के खिलाफ FIR दर्ज। कौमी नशान की बेहुरमती किसी सूरत बर्दाश्त नहीं की जाएगी। मरकजी वजीर किरण रिजिजू का सख्त रद्द अमल। आगा रूहुल्लाह ने हजरत बल की तख्ती के मामले में मुबैना हिरासतों की सख्त मजम्मत की। कहा तमाम महरूसीन को फौरी रिहा किया जाए। कार्रवाई को करार दिया इंतकामी अमल। वक्फ बोर्ड को फौरी तौर पर तहलील किया जाए। अवामी नेशनल कॉन्फ्रेंस ने किया मुतालबा। ज़ियारतगाह हजरत बल की तख्ती पर अशोक चक्र नक्श किए जाने को करार दिया इहानत मजहब। जम्मू कश्मीर के कई एक इलाकों में हल्की से दरमियानी दर्जे की हुई बारिश। महकमा मौसमियात ने कहा फिलहाल किसी सैलाब के नहीं हैं खतरात। मरकजी वजारत दाखिला की टीम करेगी बहुत जल्द जम्मू का दौरा। सैलाब से होने वाले नुकसानात का लिया जाएगा जायजा। सैलाब के नतीजे शदीद नुकसानात हुए हैं। मरकजी हुकूमत फौरी तौर पर नुकसानात की पाबजाई करे। सदर प्रदेश कांग्रेस जम्मू कश्मीर तारिक हमीद कर्रा का मुतालबा। बडगाम के मागाम में अंजुमन शरई शय्यान के ज़ेर एहतमाम तालिबात ने निकाला जुलूस मिलाद। फ़लस्तीनियों से किया इजहार यकजहती। अमरीका व इजराइल मुखालिफ किए गए नारे बुलंद।
اور سری نگر میں حکام نے ضبط کیا 340 کلو گرام مشتبہ گوشت، کیا گیا مقدمہ درج۔ اور ناظرین، اسی کے ساتھ 4 TV کشمیر کا اختتام ہوتا ہے۔ اللہ حافظ۔